السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ نالج پیڈیا کی دلچسپ سوالات کی سیریز میں خوش آمدید۔ سوال نمبر 1، اللہ تعالیٰ نے انسان کو کتنی چیزوں سے بنایا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A1، B2، C3، D4۔ صحیح جواب ہے D4۔ سوال نمبر 2، شیطان مرد کی کس بات سے خوش ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A طلاق سے، B زنا سے، C قتل سے، D جھوٹ سے۔ صحیح جواب ہے A طلاق سے۔ سوال نمبر 3، عورت بچے کو کتنے سال تک دودھ پلا سکتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A 1 سال تک، B 2 سال تک، C 3 سال تک، D 4 سال تک۔ صحیح جواب ہے B 2 سال تک۔ سوال نمبر 4، بہترین شوہر کون سا مرد ہوتا ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A جو اپنی بیوی سے محبت کرے، B جو اپنی بیوی کو خوش رکھے، C جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھے، D جو اپنی بیوی کی خدمت کرے۔ صحیح جواب ہے C جو اپنی بیوی کو پردے میں رکھے۔ سوال نمبر 5، سب سے پہلے کون سا انسان کافر ہوا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں A قابیل، B حابیل، C فرعون، D نمرود۔ صحیح جواب ہے A قابیل۔ سوال نمبر 6، کون سا گناہ کرنے والے انسان کی عمر سے برکت اٹھا لی جاتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A زنا کرنے والے کی، B جھوٹ بولنے والے کی، C دھوکہ دینے والے کی، D حرام کھانے والے کی۔ صحیح جواب ہے A زنا کرنے والے کی۔ سوال نمبر 7، کتنے بادشاہوں نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا تھا؟ آپ کے آپشن ہیں A 2، B 3، C 4، D 6۔ صحیح جواب ہے C 4۔ سوال نمبر 8، گھر میں داخل ہوتے وقت کیا کہنا چاہیے؟ آپ کے آپشن ہیں A بسم اللہ، B سلام، C اللہ اکبر، D درود پاک۔ صحیح جواب ہے B سلام۔ سوال نمبر 9، وہ کون سی آسمانی کتاب ہے جس کے 55 نام ہیں؟ آپ کے آپشن ہیں A قرآن مجید، B انجیل، C توریت، D زبور۔ صحیح جواب ہے A قرآن مجید۔ سوال نمبر 10، کنگھا کر کے بال باہر پھینکنے سے عورتوں پر کون سی مصیبت آتی ہے؟ آپ کے آپشن ہیں A طلاق ہو جاتی ہے، B بچے پیدا نہیں ہوتے، C جادو ہو جاتا ہے، D بیمار ہو جاتی ہیں۔ صحیح جواب ہے C جادو ہو جاتا ہے۔
औरत का जड़ से निकला कोई बाल लें, उसे किसी गंदी नाली में डाल दें। 1-2 दिन बाद देखें, वो सांप बनकर हिल रहा होगा। तिनके की मदद से ऊपर करें तो फिर बाल बन जाएगा। दुनिया का मजबूत तरीन जादू जड़ से निकले बालों से किया जाता है। अगर खवातीन कंघा करने के बाद बाल बाहर फेंक देती हैं, ऐसा हरगिज ना करें। इन बालों को कैंची से काट कर फेंकें। काटे बाल पर जादू नहीं होता। बाज़ औक़ात ख़वातीन हैज़ वाले कपड़े को गंदगी में फेंक देती हैं। इसमें एहतियात बरता करें, या इस कपड़े को धोकर फेंकें, या जला दें, या फिर कहीं दफना दें। अगर वो कपड़ा किसी जिन शयातीन ने सूंघ लिया तो समझो वो औरत फंस गई। या तो उस औरत पर जादू करता है या उस पर आशिक हो जाता है। जो लोग ये सोचते हैं कि सिर्फ इंसान ही जादू करते हैं, वो बेवकूफ़ हैं। जादू जिन भी इंसान पर करते हैं। सवाल नंबर 11, अबू जहल किस जंग में मारा गया था? आपके ऑप्शन हैं ए गज़वा बदर, बी गज़वा ओहद, सी गज़वा खंदक, डी गज़वा तबूक। सही जवाब है ए गज़वा बदर। सवाल नंबर 12, किस अजान का जवाब देने की इजाज़त नहीं है? आपके ऑप्शन हैं ए फजर की, बी खुतबे की, सी इशा की, डी मगरिब की। सही जवाब है बी खुतबे की। सवाल नंबर 13, वफ़ात के बाद इंसान सबसे पहले किस से मिलता है? आपके ऑप्शन हैं ए हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम, बी हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, सी शैतान से, डी रूहों से। सही जवाब है ए हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम से। सवाल नंबर 14, निकाह करना कैसा है? आपके ऑप्शन हैं ए फ़र्ज़ है, बी सुन्नत है, सी वाजिब है, डी मुस्तहब है। सही जवाब है बी सुन्नत है। सवाल नंबर 15, किस इंसान का दिल मुर्दा हो जाता है? आपके ऑप्शन हैं ए ज़्यादा सोने वाला, बी ज़्यादा खाने वाला, सी ज़्यादा हंसने वाला, डी ज़्यादा रोने वाला। सही जवाब है सी ज़्यादा हंसने वाला। नाज़रीन, आपको इन तमाम सवालात में से कौन सा सवाल अच्छा लगा, हमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं। और ये मालूमाती तोहफ़ा अपने दोस्तों को देने के लिए इस वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। जज़ाकल्लाह खैरा।